आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन कराम, पाक आवाज़ इटली के साथ मैं आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। आज के हमारे मौज़ूआत जो हैं वो निकाहनामा जो हमने तब्दीली कराई है उसके बारे में, बर्थ सर्टिफिकेट में के बारे में हम कुछ मालूमात देंगे। उसके बाद हमारे साथ बहुत ही हमारे प्यारे भाई हसनात महमूद साहब हैं, वो आपके इमिग्रेशन और जिस मुतल्लक भी आप सवाल करेंगे इंशाल्लाह वो उसके जवाब देंगे। इस प्रोग्राम के प्रोड्यूसर जबरान फजल साहब भी हमारे साथ हैं, जो गाए बगाए आपके सवालात लेते रहेंगे, क्योंकि स्क्रीन पे सवालात उनको ही नजर आ रहे हैं, हसनात भाई और मुझे नजर नहीं आ रहे। सबसे पहले मैं निकाहनामा और बर्थ सर्टिफिकेट की थोड़ी सी तफसील आपको बताना चाहता हूँ, जो हालिया दिनों में इटालियन पाकिस्तानी नेशनल कमेटी ने कौंसल खाना से गुजारिश की थी और उस पर अमल दरामद हो रहा है। उस सिलसिले में थोड़ा सा अबहाम पाया जाता है, कुछ तो अबहाम पाया जाता है और कुछ अबहाम पैदा किया जाता है। मैं इंशाल्लाह ताला दोनों के जवाब देने की कोशिश करूँ। जैसा कि तमाम नाज़रीन जानते हैं, फेडेक्स जारी का इशू एक बहुत बड़ा इशू है और बहुत पेचीदा इशू है। उनका जो ठेका होता है वो 5 मिलियन यूरो का होता है। 5 मिलियन यानी 50 लाख यूरो। अगर आप 50 लाख यूरो को पाकिस्तानी रुपए में मल्टीप्लाई करें तो वो मेरे ख्याल में, मेरे पास जो कैलकुलेटर है उसकी फिगर खत्म हो जाती है। तो इतनी बड़ी कंपनी के साथ अगर हम सोचें, हम इटली में बैठ के एक छोटी सी तंजीम उनको उनसे टक्कर लेके या कोई काम करा सकते हैं, तो ये माशी दुनिया में, सनती दुनिया में ये नाकाबिले यकीन सी बात नजर आती है। लेकिन इस जो सनती और माली और माशी दुनिया, इसके साथ साथ इधर हमें फ्रीडम ऑफ स्पीच भी है। हम यूरोपियन कंट्रीज में रहते हैं और हमारा किरदार को बड़ा मॉनिटर किया जाता है और इसे अहमियत दी जाती है। इसी वजह से हम बहुत छोटे पैमाने पर होने के बावजूद इनसे डायलॉग, उनसे मुज़ाकरा करने के काबिल होते। तो जैसे कि आपको बताया कि इसमें काफ़ी कानूनी पेचीदगियां हैं जो पाकिस्तानी एम्बेसी रोम भी दूर करना चाहती है और इटालियन एम्बेसी जो इस्लामाबाद में वो भी दूर करना चाहती है। दोनों हुकूमतें भी दूर करना चाहती, लेकिन उस पे जो फाइल वर्क है वो होते होते होगा और उसमें टाइम लगेगा। उसके मुतबादल के तौर पे इटालियन पाकिस्तानी नेशनल कमेटी ने दोनों एम्बेसियों को ये तजावीज पेश की थी कि जब तक ये ब्यूरोक्रेसी के मामला चलते हैं, आप वक्ती तौर पर ऐसे निकाहनामा और बर्थ सर्टिफिकेट को काबिले कबूल बनाए इधर, जब तक दीगर मामला सेटल नहीं हो जाते। तो ये भी क्योंकि इसमें भी टाइम लगना था, लेकिन इस पे एक दकोर्दो सा पाया गया, एक मुतफिक सी खामोशी पाई गई, यानी दोनों फ्रीकैन ने इसे डिनाई नहीं किया, इससे मना नहीं किया। अगर अब फैक्ट एंड फिगर की तरफ आए तो मुझे पिछले चंद माह में, 1-2 माह में नेशनैलिटी मिली है। तो मैंने जो बच्चों का इंदराज है वो मैंने बर्थ सर्टिफिकेट उधर से फॉरेन ऑफिस से तस्दीक करवाया और फिर एम्बेसी से उसका तर्जुमा करवाया और परफतूरे से उसे रजिस्टर्ड करवाया। ये यहाँ पे बताते जाएं कौन सी एम्बेसी से तर्जुमा करवाया। और जी, मैंने नादरा का सर्टिफिकेट निकलवाया, उससे फॉरेन ऑफ पाकिस्तान से टेस्ट कराया, मिलान कौंसलेट से उसका तर्जुमा करवाया। उसके बाद मैंने परफतूरा दी कोमो से उसको तस्दीक करवाया। उसके बाद जब मैं अब नुक्ता इधर ये समझने वाला है जिस पे हमारे दोस्त आके कंफ्यूज, जब मैं लेके अपने मुतलका कम्यूने गया तो उन्होंने मुझे कहा कि क्योंकि कोविड की वजह से आप ये लेके आए हैं, ये एक इटालियन डॉक्यूमेंट परफतूरे के टेस्ट करने की वजह से बन गया है, इस पे हम आपको वक्ती रिलीफ देते हैं। हम आपका एक बच्चा जिसकी उम्र 18 साल होने के करीब है, हम उसका ओथ ले लेते हैं, उसे सिटीजनशिप दे देते हैं। लेकिन जो वो जबरान भाई आपको बेहतर उसका नाम पता होगा, वो जो तारीख पैदाइश का इनका एक रजिस्टर्ड होता है, नहीं वो इनका जो होता है, इनके रजिस्टर्ड होता है ना, उसमें जी हम इसमें आपको बकायदा इसका चेतिफ का तो जो है ना नाशिता, वो इतालियानो नहीं देंगे, लेकिन आपका बहुत बड़ा काम हो गया है कि आपके बच्चे की उम्र थोड़ी रह गई थी, 5-6 माह रह गई थी, तो उसको नेशनैलिटी मिली। यही सूरत हाल निकाहनामे की है। जब आप निकाहनामा, जिन चीजों आप नादरा का निकाहनामा पाकिस्तान से लें, उसे फॉरेन ऑफिस से असल टेस्ट करवाएं, उसे एम्बेसी से, कौंसलेट से
दोबारा उसका तर्जमा कराएं। इधर एक जो पाकिस्तानी इटालियन नेशनल कमेटी ने की तरफ से सरमद जवेद साहब ने एक सिफारिश पेश की थी कि वो ऊपर जो लिख देते हैं ना, डिक्लेरेशन दे certificato matrimonio, तो बाज अदारे उस पर कहते हैं ये डिक्लेरेशन है, ये बजाते खुद certificato नहीं है। तो सफीर मोहतरम ने मेहरबानी करते हुए वो लफ्ज हटाने की हिदायत कर दी और मेरे अपनी इस दफा जो निकाहनामा लेके आया हूँ उस पर सिर्फ certificato de matrimonio लिखा हुआ है। जब एक ऐसा डॉक्यूमेंट जो एम्बेसी के पैड पे बना हुआ है उस पर certificato de matrimonio लिखी हुई है और एम्बेसी का वो तस्दीक शुदा है और परफातूरे का भी वो तस्दीक शुदा है, तो उससे जितने लोग हमारे बेनिफिट्स लेना चाहते हैं, उनके बच्चे पाकिस्तान में कोदीचा फिजिकल बनवाना चाहते हैं, उनके मसाइल हल हो गए। इसी तरह जो ऐसे मैंने नेशनैलिटी का मसला कहा कि मेरे बच्चों की ये एक जाती मेरा तजर्बा है, लेकिन इसको गड़मड़ न किया जाए। मुझे कम्यूने ने बाकायदा तौर पे कहा है कि अभी आपको हम कर देते हैं कोविड की वजह से, और हमें पता है एम्बेसी में मामला चल रहे हैं, जैसे ये मामला सही होंगे आपको दोबारा, अगर आजा का मुआहदा नहीं होता तो आपको दोबारा वो देना पड़ेगा इटालियन एम्बेसी से ला के देने का। हमारी ये तमाम गुजारिश करने का, ये तमाम सिलसिला बनाने का अक्लमंद नाजरीन के लिए गुजारिश ये है, बिल्कुल ऐसा ही है जैसे एक पुल जेर तामीर हो और उसके साथ एक छोटा ब्रिज बना दिया जाए कि ट्रैफिक ना रुके और पुल भी बनता है। हमने कभी भी ये नहीं कहा कि ये हमारे जो सर्टिफिकेट हैं ये नेशनैलिटी के लिए एक्सेप्टेबल है। ये छोटे मोटे कामों के लिए जो हमारे लिए बहुत बड़े काम है उनके लिए एक्सेप्टेबल है और अवामुन नास के लिए एक सहूलत का जरिया है। हमने सफीर मोहतरम जौहर सलीम साहब से ये भी गुजारिश की है कि इस चीज को मुस्तकिल बुनियादों पर करने की कोशिश की जाए, इटालियन हुक्काम से बात की जाए कि जो एम्बेसी या कौंसलेट अटेस्ट करे नादरा कंप्यूटराइज अदारा है तो उसको तस्लीम किया जाए। इस सिलसिले में भी हम मजीद गुफ्तगू कर रहे हैं और आने वाले दिनों में हमारी इटालियन एम्बेसी से भी मीटिंग सेट है और पाकिस्तानी एम्बेसी से तो आज ही हमारी मीटिंग सेट है इस प्रोग्राम की। ये तमाम तो सवालात वो थे जो नाजरीन की तरफ से पूछे गए। सवाल को आधा इल्म कहा जाता है, आप जब भी सवाल करें बिल्कुल करें। अब ये तो थे अवामुन नास के सवाल। कुछ लोगों ने ऐसे सवालात अपने तौर पे बना के जो तहजीब के दायरे से बाहर निकल के किए, हमारा तो शेवा नहीं, हमने उनको कोई जवाब उनकी जुबान में नहीं दिया। मसलन एक साहब कहते हैं जी पहले लोग उनको गालियां दे रहे हैं जो करैक्टर सर्टिफिकेट के, जिन्होंने कहा था जी करैक्टर सर्टिफिकेट बंद। मेरे भाई मुझे नहीं पता कि अगर एक आदमी अपनी दिन रात की मेहनत करके अपना वक्त कीमती जाया करके, जाया तो है नहीं का, अपना कीमती वक्त आप पे लगा के एम्बेसियों से राब्ते करते हैं, एम्बेसी जो कौंसलेट एम्बेसी जो इस्लामाबाद इटालियन उनसे राब्ते करते हैं, जाती हराजात करते हैं और फिर गवर्नमेंट ऑफ पंजाब एक सर्टिफिकेट इशू करती है क्योंकि सिर्फ पंजाब में ही कंप्यूटराइज सिस्टम है थानों का। ठीक है जी। अब पंजाब गवर्नमेंट एक सर्टिफिकेट जारी करती है, एम्बेसी रोम उसको अटेस्ट करती है और कई जगह पे वो माना जा रहा है। तो इसमें जो मेरे दोस्त भाई साफी काम की बजाय तनकीद पे यकीन रखते हैं और वो कह रहे हैं कि जी लोग गालियां दे रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं। हम तो लोगों की फलाह बहबूद के लिए हर वक्त मौजूद हैं। ऐसे साफी हजरात से या ऐसे लोगों से मेरी गुजारिश ये है कि अगर आप अपने काम में किसी तरह पीछे रह गए तो अपने काम पे तवज्जो दें, बजाय के ये लिखने के गालियां दे रहे हैं। ये ऐसी जो गैर पार्लिमानी गैर अदबी गुफ्तगू है, इससे तो हम जितना भी करेंगे। बाकी हम एक खुली किताब हैं, आपकी खिदमत के लिए हर वक्त हाजिर हैं। हमारा तो मोटो है कि जो बंदा बेस्ट मैन फॉर जॉब, जो बंदा जिस काम के लिए है वो बंदा सिर्फ उस पर ही गुफ्तगू करे। जैसे कि आज इमिग्रेशन के मामलात पे हमारे इलाके का बहुत बड़ा नाम है महमूद हसनात भाई, इनकी बेपनाह हिदमात हैं। बेपनाह हिदमात के का मतलब ये है, एक तो ये अपना दफ्तर चला रहे हैं, उस दफ्तर के अलावा भी ये खौफ खुदा वाला दिल रखते हैं। बहुत सारे जाती वाकयात मैं जानता हूँ जिसपे मुस्तक अफराद की इन्होंने खिदमत की है, यानी पैसों से हट। और दीगर जो हमारे सी कॉफ वगैरह के दफातर हैं उनसे इनके जो कंपैरिजन पेजे हैं वो भी बहुत ही मुनासिब होती है। तो ये सारी सूरत हाल थी। तो अगर आप भाइयों में से कोई भी सवाल निकाह नामे के मतलब या बर्थ सर्टिफिकेट के मतलब या नई आने वाली एमिग्रेशन के मतलब करना चाहे तो वो कर सकता है। अब मैं प्रोग्राम में वेलकम कहूंगा जनाब मोहतरम हसनात महमूद साहब। अस्सलाम वालेकुम हसनात। वालेकुम सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया जी।
اسناد بھائی سب سے پہلا سوال میں ہی آپ سے کرتا ہوں، برائے مہربانی یہ بتائیں، یہ جو پیچھے امیگریشن کھلی تھی، یہ فلوسی والی نہیں، پہلے کی بات کر، ٹھیک ہے، اس میں آپ بتائیں بہت ہی زیادہ کوشچن آتا ہے، بہت زیادہ کوشچن آتا ہے کہ بھائی وہ کنترات ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے، اور اسی سوال کی ایک جز ہے کہ برائے مہربانی دوستوں کو یہ بھی بتا دیں کہ مختلف علاقوں میں مختلف صورتحال ہوتا، یہ ایک کزن کے کاغذ بلونیا میں جمع ہے، وہ ملان والے کو کہتا ہے یار میرا لیٹر آ گیا، اب ملان والے کو یا وریزے والے کو نہیں آتا، وہ کیا ہے جس اس کے کزن نے کرایا وہ اس سے لڑنا شروع ہو جاتا ہے، یار اس کا کیوں، آپ ذرا مکمل ذرا تفصیل سے روشنی ڈالیں کہ جن بیچاروں نے کروائے ہوئے ہیں وہ بھی پریشان ہی ہیں۔ جی اس میں بہت شکریہ آپ کا ایک تو ٹائم دینے کے لیے، یہ بہت بڑا سوال ہے، پتہ نہیں اب یہ غلط فہمی کہاں سے پھیلی۔ پہلے تو مجھے اب شکر ہے کہ 10 اکتوبر کی تاریخ گزر گئی ہے تو اب تھوڑے سے سوال آنا کم ہو گئے، کالز وغیرہ کم ہوگی، مگر 10 اکتوبر سے پہلے تو یہ حال تھا کہ روز کے تقریباً 100-150 کالز آتی تھی جس میں وہ کہتے تھے جی وہ حکومت نے کہا ہے کہ 10 اکتوبر سے پہلے کانٹریکٹ ہر حال میں کرنا ہے، تو اب ہم کیا کریں۔ اس میں کسی کو یہ مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے کہ حکومت نے واقعہ ہی کہا تھا کہ 10 اکتوبر تک کانٹریکٹ کرنا ہے، مگر وہ سب کے لیے نہیں تھا کہا، وہ صرف زمیندارے والے جو دماندے تھے ایگریکلچر والے ان کے لیے انہوں نے کہا تھا۔ جو باقی ڈومیسٹک یا معذور افراد کی مدد کے لیے جو بندوں نے ڈاکومنٹس جمع کروائے ہیں ان کے لیے قانون آ چکا ہوا ہے، چرکولارے بھی آ چکا ہے امسکا، اس میں بہت کلیئر اس کے ساتھ انہوں نے بتایا ہے کہ 2 قسم کے دماندے کیے گئے تھے۔ جب ہم دماندہ انٹر کرتے تھے تو اس میں 2 چیزیں ڈکلیئر کر سکتا تھا مالک ایک تو یہ کہہ سکتا تھا کہ میں جس بندے کا دماندہ کر رہا ہوں یہ میرے پاس پہلے سے ہی بلیک میں کام کر رہا تھا اور اب میں سے وائٹ میں لانا چاہ رہا ہوں، یعنی کہ پہلے نیرو میں میرے پاس کام کرتا تھا تو اب میں سے ریگولر کرنا چاہ رہا ہوں، ایک یہ آپشن تھا۔ اور اگر دوست اپنا دماندہ چیک کرنے چاہیں تو 2 نمبر صفحے پہ فرسٹ آپشن اگر کلک ہوا ہے تو آپ کا یہ والا دماندہ ہوا ہے۔ دوسرا اس کا جو آپشن تھا وہ یہ تھا کہ مالک یہ کہتا ہے کہ میں نے اس بندے کو پہلے کام پہ نہیں تھا رکھا ہوا، میں اب اس بندے کو کام پہ رکھنا چاہتا ہوں، اگر پریفیکٹورے نے اس کو اوکے کر دیا تو یہ دوسرا دماندہ ہے، یہ اسی 2 نمبر صفحے پہ دوسرا آپشن دوسرے خانے میں ٹک لگا ہوگا۔ ان دونوں کے لیے الگ الگ چیزیں ہیں۔ جو پہلے قسم کے دماندے ہیں جس میں ہم نے بھی پہلے 3-4 دن فرسٹ والے آپشن کو سلیکٹ کر کے دماندے کیے تھے کیونکہ اس ٹائم کنفیوژن تھی وکیلوں کی طرف سے بھی اور پریفیکٹوروں کی طرف سے بھی، تو اس میں زیادہ بہتر یہی سمجھا جا رہا تھا کہ جس تاریخ کو قانون اپروو ہوا ہے اس سے پہلے کی ڈیٹ ڈال کے کانٹریکٹ کیا جائے، تو ان کے کانٹریکٹ ایٹومیٹک آ گئے منسٹری کی طرف سے جن کا ڈیٹا ٹھیک تھا یا پہلے سے موجود تھا، اور کچھ لوگوں کے نہیں آئے کانٹریکٹ ایٹومیٹک ہوئے کیونکہ ان کے کودیچے فسکالے وغیرہ میں کچھ گڑبڑ تھی، وہ ٹھیک کر کے پھر کانٹریکٹ ان کا کیا جائے گا۔ اب اس میں ہر پریفیکٹورے کا الگ الگ سوچ ہے، مثلا میرا زیادہ کام کیونکہ ملان، کومو، مونزا وغیرہ میں ہوتا ہے، کومو والے اس کانٹریکٹ کو نہیں مانتے، وہ کہتے ہیں جی آپ پراپر امس کا کانٹریکٹ کروائیں، ملان والے کہتے ہیں جی اگر یہ ہو گیا تو ٹھیک ہے، مگر پھر بھی اگر کوئی کانٹریکٹ کروانا چاہے تو دونوں دماندوں میں سے کسی قسم کا بھی آپ کا دماندہ ہوا ہو تو آپ کانٹریکٹ امس والا جو پراپر ہے جس کو کومونیکاسیون اوبلیگاتوریا امس کہتے ہیں وہ آپ کروا سکتے ہیں، مگر جو دوسری قسم کے دماندے تھے جنہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم اس بندے کو کام پر رکھیں گے، ان کے لیے قانون یہ ہے کہ جس دن ان کی اپوائنٹمنٹ آئے گی پریفیکٹورے میں اس سے کم از کم 24 گھنٹے پہلے ان کا کنتراتو ہوا ہونا چاہیے۔ لہٰذا اب ہم بات کرتے ہیں فرض کریں ملان کی، ملان ابھی تک صرف ای میلز کرنے پہ 6 جون تک پہنچا ہے، اپوائنٹمنٹ کسی کی بھی نہیں آئی، کم از کم جتنے میرے پراتک ہیں یا میرے جاننے والے جو دوست ہیں ادھر ادھر ان میں سے کسی کی ملان میں اپوائنٹمنٹ نہیں آئی۔ ملان کی اپوائنٹمنٹس کم از کم بھی جہاں تک میرا اندازہ ہے 5 سے 6 مہینے کے بعد آنا شروع ہوگی، تو اگر آج کوئی کانٹریکٹ کر لیتا ہے تو وہ یہ 5 اور 6 مہینے جو مہینے کا 115 یا 125 یورو ڈیپینڈ کرتا ہے کتنے گھنٹوں کا کانٹریکٹ کیا ہے، یہ وہ فری میں دے گا، جو کہ اس پہ ضروری نہیں تھا۔ جو یہ 10 اکتوبر والی بات مشہور ہوئی تھی اس کی وجہ سے کئی لوگوں کا بڑا نقصان ہوا ہے، بیچارے پہلے ہی وہ اتنے پیسے، آپ کو پتہ ہی ہے جو سسٹم ادھر ہوتا ہے امیگریشن کا سارا کر رہے ہیں، پھر آپ ان پہ کانٹریکٹ بھی لازمی کر رہے ہیں تو وہ ابھی سے ہی ٹیکس دینا بھی شروع ہو جائیں گے، پھر بندے کچھ ڈر گئے ہیں، 1-2 جگہ یہ بھی کہا گیا ہے جی اگر آپ کانٹریکٹ کر دیں گے تو آپ کی اپوائنٹمنٹ جلدی آ جائے گی۔ میری ابھی تک کومو میں 5-6
کلائنٹس کی اپوائنٹمنٹس آ چکی ہیں, وہ کٹ وغیرہ لے آئے ہیں, سارا کچھ اوکے ہو گیا, مگر ان میں سے کسی کا کانٹریکٹ نہیں تھا ہوا. ہم نے ایک دن پہلے ان کا کانٹریکٹ کیا ہے اور وہ گئے اور سارا کچھ ہو گیا. لہذا درخواست یہی ہے کہ آپ اگر کانٹریکٹ کرنا چاہ رہے ہیں, آپ کی اپنی مرضی دیں ٹیکس, آپ کر لیں, مگر اس کو اس طرح سے مشہور نہ کریں کہ اس کے بغیر اپوائنٹمنٹ نہیں آئے گی یا یہ لازمی ہے. تو یہ ساری اس ڈیٹیل ہے. اگر کوئی چیز کنفیوژن والی ہے تو مجھے بتا دیں, میں اس کو کلیئر کر دیتا ہوں. جی نہیں, بات سمجھ میں آ گئی. یعنی آپ نے, جی جبران بھائی. بھائی ایک سوال اور آیا کہ 156 یورو کا جو ٹیکس ہے وہ کس کے لیے لازمی ہے؟ وہ ان کے لیے لازمی ہے جن کا پہلی آپشن کے تحت کانٹریکٹ کیا گیا, جس میں مالک نے یہ ڈکلیئر کیا تھا کہ یہ بندہ میرے پاس کچھ عرصے سے پہلے کام کر رہا تھا, اور وہ کس حساب سے دینا ہے وہ بھی میں آپ کو کلیئر کر دیتا ہوں. 6 فرض کریں کسی کا دماندہ 1 جون کو ہوا ہے, پہلی 1 جون کو اس کا دماندہ ہوا ہے, اور مالک نے ڈکلیئر کیا ہے کہ وہ بندہ میرے پاس 5 جنوری سے کام کر رہا تھا. تو اب اس نے جنوری, فروری, مارچ, اپریل اور مئی, یہ 5 مہینے اس نے 156 کو 5 سے ضرب دے کر ایک ہی F24 بنا کے جن کے کوڈ وغیرہ آ چکے ہیں اس نے جمع کروانے. جس دن اس کا دماندہ ہوا ہے اس دن سے اس کا لیگل کانٹریکٹ شروع ہو گیا ہے. اس دن کے بعد کا ٹیکس اس نے F24 کے ذریعے نہیں جمع کرانا, نہ ہی وہ 156 یورو ہے, وہ اس کے کانٹریکٹ کے مطابق اس کے گھر آ جائے گا ایمس کی طرف سے, وہ جو عام بولے تینوں آتے ہیں 3 مہینے والے, اس کے تحت جمع کرانا ہے. کسی نے اگر یہ ڈکلیئر کیا ہے کہ 5ویں مہینے کی 10 تاریخ سے وہ بندہ کام کر رہا تھا تو اس نے صرف 1 مہینے کا جمع کرانا ہے, کیونکہ قانون میں یہ ہے کہ میزے انتیرو یا فرازیone دی میزے, وہ پورا میزے ہی شمار ہوگا. یعنی کہ ایک پورا مہینہ آپ نے ڈکلیئر کیا ہے یا مہینے کا کچھ حصہ ڈکلیئر کیا ہے تو وہ پورا مہینہ شمار ہوگا. فرض کریں کسی نے جنوری کی 28 تاریخ ڈکلیئر کی ہے تو اس کا پورا جنوری کاؤنٹ ہوگا. اس حساب سے انہوں نے پیسے دینے. جن کی دوسری آپشن سلیکٹ کی گئی ہے کہ میں اس بندے کو کام پر رکھوں گا, انہوں نے وہ 156 یورو والا ٹیکس نہیں دینا. جی یہ بڑا اسناد بھائی نے اچھی طرح سمجھایا. ایک دفعہ میں بھی کوشش کرتا ہوں, اسناد بھائی آپ توجہ رکھیے گا. اسناد بھائی نے کہا کہ جن بندوں نے, اگر ہم اسے جیسے اپنی زبان میں کہتے ہیں دیسی طریقہ کار یا جھٹکے طریقے سے بھی پتہ کرنا ہے, وہ اپنے کنٹریکٹ کو پڑھیں. کنٹریکٹ کے پیج نمبر 2 پر اگر تو آپ نے پہلی جگہ پہ ٹک یا پنتو لگایا ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے آپ نے دینترو پہ آپ نے اپنے پچھلے سابقہ ماہ سے کنٹریکٹ کیا ہوا, وہ ایک علیحدہ چیز ہے. اگر آپ نے سیکوندو پنتو لگایا ہوا ہے, سیکنڈ جگہ پہ آپ نے انکروچے کیا ہوا ہے, تو پھر جیسے ہی آپ دماندہ وہ کنتراتو سائن کریں گے تو اس کے بعد آپ کو آپ کے کنتراتو کے حساب سے ٹیکس آنا شروع ہو جائے. اس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہونی چاہیے, اور نہ ہی کوئی یہ بات ہے کہ جس نے کنٹریکٹ پہلے کر لیا اس کا زیادہ جلدی اپوائنٹمنٹ آ جائے گی, اور جس نے کنٹریکٹ نہیں کیا اس کی لیٹ آ جائے گی. یہ ان کا پرفتورے کستوروں اور جو بھی متعلقہ ادارے ہیں ان کا اپنا ہی ایک طریقہ کار ہے, اپنی ایک پرائرٹی ہے, اپنی ایک فوقیت ہے. یاد رکھے پرفتوروں اور کستوروں میں صرف ہم لوگ نہیں ہوتے, ہمارا صرف ایک شعبہ ہوتا ہے امیگریشن کا یا انٹیگریشن کا, یا جو بھی اسے کہہ لیں, تو وہ پرفتورے کے اور دوسرے بھی بہت کام ہوتے ہیں. اس لیے کوئی بھی آدمی اس لیے نہ پریشان ہو کہ اس کی آ گئی اور میری نہیں آئی. اسناد بھائی جو میں نے آپ کی باتوں سے بات اخذ کی اور سادہ الفاظ میں بیان کی, آیا یہ ایسے ہی ہے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے, بلکہ میں ایک چیز صرف ایک ملان کے حوالے سے ایڈ کرنا چاہوں گا. ریسنٹلی میری ان سے بات ہوئی تھی جو پریفیکٹورے میں امیگریشن کی ہیڈ ہے, تو انہوں نے مجھے ایگزیکٹ وہ ای میل میں کاؤنٹنگ کر کے بتایا کہ ویسے تو ہم 8 بندے تھے, تمہارے 3 بندے پینشن پہ چلے گئے تو نہیں بندے نہیں ملے, ہم 5 بندے ہیں. 5 بندوں کے پاس سارے کا سارا ریکونیومنٹو والا یعنی کہ نل اوستوں والا سارا سسٹم ہے. اس کے علاوہ یہ ساری امیگریشن بھی ہمارے سر پہ ہے, اس کے علاوہ یہ فلوسی والی امیگریشن بھی ہمارے سر پہ ہے. تو ہمارے پاس ویسے نارمل حالات میں 5000 دماندے سال کے آتے ہیں جو ہم ڈیل کرتے ہیں. اس سال ہمارے پاس صرف امیگریشن کے تقریباً 27,000 بتائیں یا 37,000 بتائیں ملان کی فگر ہے, وہ ہمارے پاس ہیں, پلس وہ 5,000 بھی ادھر ہی موجود ہیں, اور آپ اوپر سے آپ یہ فلوسی ڈال لیں جو اب نہیں کھل گئی ہے. تو انہوں نے کہا جی ہمارے لیے ممکن ہی نہیں ہے کہ ہم ان کو جلدی سے کلیئر کر سکیں. دوسری جو آپ نے سٹیپس بتائے ہیں کسی بھی فائل کے چیک ہونے کے, جب آپ نے دماندہ کیا ہے تو آپ کی فائل سب سے پہلے پریفیکٹورے میں پہنچی ہے. پریفیکٹورا وہ فائل آگے کستورے کو فارورڈ کرتا ہے,
क्वेस्तूरा उस पे चेक करता है कि मालिक और वर्कर इनकी क्रिमिनल हिस्ट्री, इनकी सारी जो डिटेल्स हैं वो ओके हैं या नहीं। ये एक परेरे लेते हैं, वो परेरे देला क्वेस्तूरा इसको कहते हैं। इसके बाद जो दूसरा परेरे वो लेते हैं इस्पेक्टोरातो देल लावोरो, यानी कि जो काम, खुद, टैक्स ये वगैरह जो चेक करते हैं, कितने घंटे का कॉन्ट्रैक्ट किया है और कितने घंटे का शो किया है, कितना रेट रखा है और कौन सा लेवल रखा है, उस लेवल पे इतना हो भी सकता था, नहीं था हो सकता, ये सारी डिटेल्स वो चेक करते हैं। जब ये दोनों इदारे उसको ओके कर देते हैं फाइल को, तो फिर प्रेफेक्टूरा आपसे आगे अपॉइंटमेंट वगैरह या डॉक्यूमेंट्स मांगता है। या कई दफा इस तरह होता है जिस तरह मिलान में हो रहा है कि वो यक वक्त कस्तूरे वगैरह में भी भेज देते हैं आपकी फाइल और साथ ही डॉक्यूमेंट्स भी मांग लें। तो हर प्रेफेक्टूरे का काम करने का तरीका मुख्तलिफ है। कोमो का तरीका बहुत ज्यादा मुख्तलिफ है मिलान से। मिलान का तकरीबन पूरी इटली में सबसे ज्यादा मुख्तलिफ है। मसलन वो जो आप करेक्टर सर्टिफिकेट की बात पहले कर रहे थे, मिलान ने मुझे ईमेल पे लिख के भेजा है, जी जब तक हमें मिनिस्टेरो देल इंटरनो की तरफ से लिखा हुआ ना आए हम कोई करेक्टर सर्टिफिकेट या बर्थ सर्टिफिकेट नहीं मानेंगे चित्तादिनांसा के लिए। तो बेहतर यह है कि आप कोई भी चीज करने से पहले जिस दफ्तर से आपने कोई भी दुमानदा करवाना है, तो ऑब्वियसली अगर कोई प्रोफेशनल किस्म से काम कर रहा है तो उसका राब्ता वगैरह होता है प्रेफेक्टूरों वगैरह से, तो आप पहले कंफर्म कर लें उस प्रेफेक्टूरे से, फिर वो काम करें। क्योंकि हो सकता है ब्रेशिया में जो काम हो रहा है वो मिलानो ना हो रहा हो, और जो मिलानो में हो रहा है वो कोमो वालों को पता ही ना हो। तो अपने अपने इलाके के हिसाब से चला करें और अपने इलाके में जो काम करने वाले लोग हैं उनसे इंफॉर्मेशन लिया करें। जी जी जबरान भाई, आपका माइक बंद है, माइक ऑन कर लें। जी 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 बहुत से दोस्त हैं वो पूछ रहे हैं कि ये जो इमिग्रेशन खुली है अभी, जो कागज जमा हो रहे हैं वो कब से शुरू हो रहे हैं और कब से खत्म हो रहे हैं, और उनके लिए क्या क्या स्टेप्स की जरूरत है। जी, उसमें सबसे पहले तो मैं पाकिस्तान के हवाले से जिक्र करूंगा कि इसमें ऑटो ट्रांसपोर्ट जो है पाकिस्तान उसमें शामिल नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान का लाइसेंस, इसलिए कि उसका लाइसेंस जो है वो चेंज नहीं होता। हाँ जी बिल्कुल। अगर किसी पाकिस्तानी के पास किसी ऐसे मुल्क का लाइसेंस है जो कि चेंज हो जाता है इटली में, तो वो फिर अप्लाई कर सकता है। इसके अलावा इसमें एडिलिजिया यानी कि कंस्ट्रक्शन कंपनीज, टूरिस्टिको अल्बेर्गिएरो यानी कि बड़े जो होटल वगैरह और रेस्टोरेंट्स वगैरह होते हैं वो, और एग्रीकल्चर, ये इसमें शामिल है। दोनों किस्म के यानी कि एग्रीकल्चर वालों की डेट अलग है और बाकी 3 सेक्टर्स जो हैं उनकी डेट अलग है। पहले 3 सेक्टर जो हैं उनकी 22 अक्टूबर से दुमानदे सेंड होना शुरू हो गया, यानी कि कल सुबह 9 बजे से शुरू हो गए थे, गुजरा हुआ कल जो, और ये 31 दिसंबर 2020 तक जमा होते रहेंगे। मगर क्योंकि ये कोटा सिस्टम है तो इसमें पहले आओ पहले पाओ वाला वो सिस्टम होता है यूजुअली, अगर किसी की फाइल में कोई मसला ना हो तो। दूसरी जो एग्रीकल्चर वाली है वो है 27 अक्टूबर 2020 को सुबह 9 बजे उसके दुमानदे सेंड होना शुरू हो जाएंगे। इसमें एक चीज जो मुझे आज किसी बंदे ने बताई है कि पाकिस्तान में कोई एजेंट इस बात को लोगों से वो पैसे ले रहा था, तो मैं अवाम की वो इंफॉर्मेशन के लिए बताता चलूं कि जो स्टाजोनाले वाला वीजा है यानी कि एग्रीकल्चर वाला जो वीजा है वो आपको सिर्फ 6 महीने की सोजोर्नो देगा। उसके बाद या आपको पाकिस्तान वापस जाना पड़ेगा, या इस दौरान किस्मत से अगर नया कानून आ जाए तो आप उसको चेंज करवा सकेंगे, या आप इलीगल हो जाएंगे इटली में। लिहाजा वो जो आपको ये कह रहे हैं कि आप 16 लाख दें, आप 20 लाख दें और हम आपको इटली के डॉक्यूमेंट लेके देंगे, वो सिर्फ 6 महीने का वीजा आप उसको समझें, जिस तरह एक नॉर्मल टूरिज्म का वीजा होता है। तो ठीक है, अगर आप आना चाहते हैं तो आए, जरूर अप्लाई करें या जो भी करें, मगर चीजों को देखभाल के करें। इतने ज्यादा आप वो जो चोर किस्म के लोग बैठे हुए उनसे बच के रहें। असनाद भाई, इधर एक बात वजाहत कर दें, आप जरा प्रोफेशनल तरीके से कर देंगे, क्योंकि बहुत ज्यादा फोन आ रहे थे, तो मैं तो उनको एक तरीके से वजाहत करता था कि ये 30,580 या समथिंग 31,000 के लगभग कुल दुनिया के वीजे, उसमें से पाकिस्तानी कोटा कितना होगा, फिर इटली के 24 सूबे हैं, प्रोविंचे हैं उनका, और फिर उसमें से क्या करते करते मतलब ये फी कस्त फॉर एग्जाम्पल अगर 24 को 800 पे करें तकसीम, तो फिर क्या जवाब आता है मेरा, 8-10 आता है। फिर उस 8-10 को फिर 4 मुख्तलिफ कैटेगरीज में करें, ठीक है, फिर वो मेरे ख्याल में ये तकरीबन नामुमकिन के करीब ही बात है। नहीं, इसमें ये बात ऐसे भी नहीं है, इसमें और भी कोटा कम है।
दरअसल इसमें जो इन्फॉर्मेशन एकदम से वो ब्रेक की गई है वो इस तरीके से की गई है कि लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो गए. लोगों ने समझा पता नहीं कोई लाखों के हिसाब से इटली जो है बगैर किसी चीज के कह रहा है जी डॉक्यूमेंट जमा कराएं और आ जाए. जी जी इसमें जो टोटल कोटा है वो 30,850 है. जी जी. इसमें जो बैरून मुल्क से बुलाए जाने वाले लोग हैं ये सारे के सारे वो नहीं है जो बाहर से आएंगे. अच्छा जी. इसमें बैरून मुल्क से बुलाए जाने वाले लोगों का कोटा 18,150 है. बाकी जो वो बाकी बाकी का जो वो कोटा जिनके है पास हाँ कुछ जी जो ना चेंज हो जाती है वो उन लोगों के लिए है जो पहले से इटली में मौजूद है और उनके पास कुछ खास किस्म की डॉक्यूमेंट्स हैं और उसको वो चेंज करवाना चाहते हैं. ये 12,000 तो आप 14,000 तो बीच में से निकाल देना. 18,000 अच्छा पीछे बच गए. अच्छा ठीक है लेकिन वो जो ना चेंज होंगी उनकी तफसील आपके पास मौजूद है. वो कौन से डॉक्यूमेंट जहाँ चेंज हो सकते हैं? जी वो भी मैं आपको बताता हूँ. पहले ये जरा कोटे वाली बात मैं इसको कंप्लीट कर लूँ. ठीक है. इसमें जो पीछे बच गया 18,150 उसमें से 6,150 है वो कोटा जो कि उन सेक्टर्स के लिए है जो एग्रीकल्चर के अलावा है. यानी कि अल्बेर्गो वगैरह हो गए, रेस्टोरेंट वगैरह हो गए और कंस्ट्रक्शन कंपनी होगी और ट्रांसपोर्ट होगी. इसमें फिर आगे मजीद तफसील है मगर आप इसको यानी कि इस तरह से देख लें. हाँ सॉरी ये 6,000 भी नहीं 150 मैंने ज्यादा बता दिया. वो 6,000 है यानी कि 18,000 है टोटल कोटा. ठीक है. इसमें से 4500 का कोटा है नए आने वाले बंदों के लिए और 1500 का कोटा है उन बंदों के लिए जो इसी वीजे पर पहले इटली आ चुके और फिर वो कानून के मुताबिक पाकिस्तान अपने मुल्क में वापस चले गए थे. मुल्कों के हिसाब से कोटे की कोई डिवीजन नहीं है. कम से कम जो कानून सामने आया उसमें कोई डिवीजन नहीं है. ये पूरी दुनिया के लिए कोटा है. फर्ज करें किसी प्रेफेक्चुरे के पास 20 बंदों का कोटा है और उसमें 20 मिस्री लोगों का दुमानदा सबसे पहले हुआ है और ओके हो गया है तो पाकिस्तानी उसमें नहीं आएंगे. यानी कि उसमें सिर्फ ये है कि ये मुल्क अप्लाई कर सकते हैं. उसमें ये नहीं है कि पाकिस्तान का इतना है, मिस्र का इतना है, बांग्लादेश का इतना है. जो कम से कम अभी तक कानून सामने आया. और 12,000 का कोटा है एग्रीकल्चर वाले के लिए. ये वो है जो रह गए चेंज कराने वाले जो जबरान. यानी कि ये है टोटल उसकी सूरत. अब आप 18,000 को जरा तकसीम करें ना पूरी इटली पे तो 26 तो खाली सूबे हैं. 24 सूबे हैं तो वो 1,000 भी नहीं आता. सूबों में फिर आगे प्रोविंस भी तो देखें ना. अगर देखा जाए तो आज 19,000 तो कोरोना केसेस यानी कि वो एक बीमारी से मुतासर होने वालों की इतनी तादाद है. हाँ जी नहीं वो दरअसल हमारे यहाँ एक रेटिंग का वो चर्चा चल पड़ा है तो फिर हर बंदा अपनी वीडियोस और ये वो रेटिंग के चक्कर में वो इसको ऐसे इटली ने वो जो हेडिंग्स होती हैं इटली ने अपने वीजे खोल दिए तो वो ऐसे नहीं है. जो आप चेंजिंग वालों का पूछ रहे थे जी जी उसमें कुछ तो स्टूडेंट्स के लिए. अच्छा जी 4,060 का कोटा उनके लिए मुकर्रर किया गया है जिनके पास पहले एग्रीकल्चर वाली या वो जुनाले वाली स्टोर थी और आप किसी काम का कॉन्ट्रैक्ट लगा के वो उसको चेंज करवाना चाहते हैं. ये 4,000 कोई भी काम हो सकता है. जी कोई भी हो सकता है. डोमेस्टिक हो कोई भी हो सकता है. बस ये है कि जो आपका मालिक बन रहा है वो मालिक बनने के काबिल हो. ये ना उसकी अपनी आमदन 6,000 की और आपकी 8,000 की तनख्वाह शो कर रहा हो तो वो रिजेक्ट हो जाएगा. सही है. इसके बाद 1,500 उनके लिए है जिनके पास पहले फॉर्मेशन प्रोफेशनल वाली सजोर थी उनके पास वो चेंज कर सकते हैं. ये भी लवोर सुबऑर्डिनातो यानी कि किसी के आगे काम करने का कॉन्ट्रैक्ट लगा. यानी कि जिन्होंने इटली में तालीम हासिल की है. नहीं जिनके पास वो एक खास किस्म का होता है स्टूडियो वाले भी उसमें शामिल हैं और प्रोफेशनल यानी किसी भी किस्म का डिप्लोमा वगैरह तालीम हासिल करके जो उनके पास सजोर थी या स्टूडेंट वीजा पे वो आए हुए हैं उनकी सजोर है वो. ये 1,500 है. इसके बाद 200 वो हैं जो जिनके पास किसी दूसरे यूरोपियन मुल्क की सेम्परे की सजोर है और वो इधर चेंज करवाना चाह रहे हैं. यानी कि वो कार्तादिस जो दूसरे ममालिक का शामिल है. जी 370 उनके लिए है. 370 उनके लिए है जिनके पास वो स्टूडेंट्स वगैरह वाली सजोर है मगर वो अपना काम शो करके अपनी कंपनी वगैरह और टैक्स शो करके उसको चेंज करवाना चाह रहे हैं. और इसी तरह 20 बंदे वो हैं जो पूरी इटली में अपनी सेम्परे की सजोर किसी भी दूसरे मुल्क की अपना काम शो करके चेंज करवा सके. चेंज करवाने वाला
अच्छा, तो एक और आम सवाल है जो हमें बहुत ज्यादा जो है इनबॉक्स में आता है, वो ये है कि आपके पास अगर कोई वीजा है तो वो हमें भेज दे। ये बहुत ज्यादा सवालात आते हैं। मैं चाह रहा हूँ कि आपकी वसातत से लोगों तक ये इसका कोई मकबूल जवाब मिल जाए। मसला ये है कि इटली में कोई ऐसा वीजा नहीं है जिसपे इधर से जो निकले, जो हम एजेंटी के तौर पे किसी को भेज सके। नहीं तो हम पागल हैं कि हम 20-20 यूरो के प्राति के करें या 10-10 यूरो का काम करें। हम तो फिर 20-20 हजार 10-10 हजार का काम करें ना, वीजा लगवाएं लोगों का और बैठे इधर से। वो दरअसल पाकिस्तान में कल मुझे एक फीमेल अपनी बहन की कॉल आई, पता नहीं गुजरांवाला या लाहौर वगैरह से। वो कोई अपना 1.5-2 लाख रुपया इसी किस्म के लोगों पे जाया कर चुकी हैं, जो उनको ये कह रहे हैं कि जी ये देखें हमारे पास 100 वीजा आया पड़ा है स्टूडेंट्स के लिए, तो इसमें से हम एक आपको दे देंगे। तो वो ऐसे नहीं होता, वो एक पूरा कानूनी प्रोसेस है। और आजकल इंटरनेट का दौर है, अक्सर लोग जो है वो पढ़े लिखे हैं। आप प्लीज डायरेक्ट यूनिवर्सिटी से पूछ लें, इधर किसी इदारे से पूछ लें अपने पैसे ज़ाया करने से पहले। ऐसा कोई सिस्टम नहीं है कि इटली में वीजे भरे पड़े हैं और वो आप जब चाहें आप आ सकें। जी, मैं कल सनात भाई मुझे एक कॉल आई, तो ऐसे भी हमारा है सिस्टम कि वो बंदा कह रहा था कि भाई जी मैं इधर से 2 साल पढ़ के गया हूँ, फिर मुझे ज़ाती वजूह की बिना पे वापस आना पड़ा, अब आप मेरी ये हेल्प कर दें। मैंने कहा यार अजीब आदमी हो, पढ़ के तुम गए हो हम इधर पब्लिसिटी डालते हैं, तो मैंने आपकी क्या हेल्प करनी। तो ये ऐसे एक हमारा कल्चर है सहारा ढूंढने का ना, कि अगले को काम कह देना और कोशिश करना कि कोई दूसरा ही मेरी जगह पेश होके तो मुझे पक्की पकाई प्लेट में मिले। जी, इसमें हमारे इतने बंदे पैसे भी ज़ाया करते हैं। अब स्पेशली वो हमारे भाई जिनके पास इटली के डॉक्यूमेंट्स हैं और वो फ्रांस, जर्मनी या इधर उधर काम करते हैं, तो वो अपना छोटा सा काम करवाने के लिए, अगर इटली में फर्ज करें उन्होंने किट फिल करनी है जो रिन्यू करवाने के लिए, तो अक्सर मेरे पास फ्रांस से या जर्मनी से कभी कोई भाई आ जाते हैं, तो हमारी फीस 20 यूरो है किट फिल करने की। तो जब हम उनसे फीस लेते हैं, आखिर में कहते हैं भाई फीस कितनी है, तो मैं उनको बताता हूँ या मेरे कोलीग जो है वो बताते हैं कि 20 यूरो है। तो वो आगे से ऐसे हैरान होते हैं, कहते हैं अच्छा जी हम तो पहले 200 यूरो देते होते थे। क्योंकि हमारा एक कल्चर डेवलप हो गया है। अक्सर हमारे जो ऑफिस हैं गैर मुल्कियों का काम करने वाले, उनमें के उनको पता है कि ये बंदा फ्रांस से आया है, साल में एक दफा आता है, इसको तो कुछ पता नहीं इधर कितने पैसे लेते हैं क्या है, तो उसे 200 भी मांगोगे तो वो दे देगा। उनको जी जी, बहुत बुरी तरह लूटा जाता है बेचारों को। हाँ जी बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन अब ये सनात भाई पहले ये इस तरह था कि आज से 4-5 साल पहले ना बिल्कुल महदूद दफातर थे। अब माशाल्लाह जैसे आप आ गए हैं, अदनान नजीम साहब आ गए हैं, सरमद जवेद साहब आ गए हैं, मोहसिन लुकमान साहब आ गए हैं, जैसे जैसे माशाल्लाह नए चेहरे सामने आ रहे हैं, तो वो पुरज़म है अच्छा काम करने के लिए, तो वो अच्छा काम कर रहे हैं। अच्छा, इसमें ना जी एक सनात भाई एक और बड़ा चक्कर चला हुआ है, ये जो फलूसी खुली, इसमें कुछ लोगों ने ये कहा कि जनाब आपका उधर क्योंकि इटली ये भी सरमायाकारी के भी वीजे दे रहा है, तो बिजनेस वीजे भी हैं, तो वो उसमें ये डबल चक्कर चला हुआ है। वो कहते हैं जी हमारे उधर से मेरा भाई होता है, वो आपका वीजा निकलवाएगा, आप इधर उसके नाम के साथ कोई जॉइंट अकाउंट खोले, उसमें 25 लाख रुपए रखें, हाँ, क्योंकि इधर हर में वाले भी इंक्वायरी चलते तो रहे। होनी है, क्योंकि इंक्वायरी होनी है कि उसका अगर आपका जो जॉइंट अकाउंट है, तो ये समझ नहीं आ रही है। हर जो आने वाली चीज होती है उसको ये ऐसे नेगेटिव पहलू में हम क्यों ले रहे हैं। वो भी हम अपने दूसरी भाइयों को बता देते हैं उसकी क्या जी जी शर्त बता है। जो बिजनेस वीजा है ना, मेरे ख्याल में आप उसी की बात कर रहे हैं, इस जी फलूसी में जो बिजनेस बिजनेस वीजा, उसकी शर्त 5 लाख यूरो की इन्वेस्टमेंट है माशा कम अज कम, यानी कि 8-10 करोड़ बनता है। जी जी 10 करोड़ बन हाँ जी, अगर किसी के पास इतने पैसे हैं तो वो पागला के इटली में आएगा। सही बात अगर पाकिस्तान में किसी के पास इतने पैसे हैं तो वो पागल है कि वो इटली का वीजा लेगा। वो तो फिर आज ही किस अमेरिका या कनाडा। अगर जाना ही है उसने, तो वैसे तो अगर पाकिस्तान में किसी के पास इतने पैसे हैं तो पाकिस्तान पैसे वालों के लिए बेस्ट मुल्क है, तो वो तो उधर ही रहेगा। मगर अगर किसी ने जाना भी है तो कहीं और जाएगा।
جی جی جبران فضل بھائی ویورز میں سے جس کے بھی سوال ہیں آپ کریں. ابھی اسناد کسی بھائی بھائی کی کا سوال آ رہا تھا کہ کومو میں روم السلام امبیسی کا کریکٹر سرٹیفکیٹ منظور ہو جائے گا. وعلیکم السلام. جی بھائی کومو کا تو ابھی تک کوئی ایسا سامنے نہیں آیا، کیونکہ وہ ابھی تک جب سے یہ کریکٹر سرٹیفکیٹس آنا شروع ہوئے تو ان سے کوئی رابطہ نہیں ہو سکا. مگر جہاں تک میرا ذاتی خیال ہے کومو کا پریفیکٹورا اس بات کو نہیں مانے گا، کیونکہ وہ ملان کے ساتھ چلتے ہیں، تو ملان والے ایکسیپٹ نہیں کر رہے تو کومو بھی نہیں کرے گا تقریبا. اسکالرشپ کے بارے میں بتا دیں اوپن ہے. جی اسٹڈی ویزا جو ہوتا ہے، جب آپ اسٹڈی ویزا کا میں آپ کو 2 لائنوں میں موٹا موٹا طریقہ کار بتا دیتا ہوں. آپ نے وہاں سے یونیورسٹی ڈھونڈنی ہے جو آپ کی تعلیم کے اور کورس کے مطابق ہو. ان کی انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس والے جو ان کا سیکشن ہے اس میں جانا ہے. ان کی ریکوائرمنٹس کے مطابق آپ نے، جب ان کی ڈیٹس ہوتی ہیں اوپن ہونے کی، آپ نے ان کو اپنا داخلہ بھیجنا ہے. اور اس کی سب سے پہلی شرط، تمام اٹلی کی یونیورسٹیوں میں آئلٹس کا کورس ہے، یا ایلیٹس پتہ نہیں کیا اس کو کہتے ہیں، وہ جو انگلش کا ایک کورس ہوتا ہے، اس کے 6.5 بینڈ ہونا چاہیے آپ کا. یہ شرط ہے. آپ اپنا داخلہ بھیجیں. اگر آپ کا داخلہ ایکسیپٹ ہو جاتا ہے تو آپ کو ایک لیٹر بھیجیں گے، یا انٹرویو وغیرہ لینے کے بعد آپ کو لیٹر بھیجیں گے. وہ لیٹر لے کے آپ اٹالین ایمبیسی کے جتنی ادھر پاکستان میں ان کی ڈاکومنٹیشن کی ریکوائرمنٹ ہے وہ ساری جمع کروائیں گے، تو آپ کے ویزا جمع ہو جائے گا. اگر آپ کو ویزا مل جائے تو اس کے بعد پھر یہ دیکھا جائے گا کہ آپ اسکالرشپ اپلائی کر سکتے ہیں یا نہیں. اور اکثر جو پاکستان سے آنے والے اسٹوڈنٹ ہیں وہ اسکالرشپ ان کو مل ہی جاتی ہے تقریباً. صرف اس میں ایک یہ شرط ہوتی ہے کہ پہلے سال میں آپ نے کچھ خاص لمٹ کے اندر کورسز یا کریڈٹس آور جو ہیں وہ پورے کرنے ہوتے ہیں. تو اگر آپ وہ پورے نہیں کریں گے تو آپ کو وہ پہلے سال والے پیسے بھی واپس کرنے پڑیں گے، اور نیکسٹ آپ کو اسکالرشپ نہیں ملے گی. یہ ایک ان کا میرٹ کا سسٹم ہوتا ہے، مگر اکثر اسکالرشپ مل جاتی ہے. اس میں بھی ایک وہ پورا ایک ایجنٹوں کا کاروبار چلا ہوا ہے، تو آپ بالکل اس میں نہ جائیں. انٹرنیٹ سے انفارمیشن دیں، یونیورسٹی سے رابطہ کریں، ویزے اپلائی کریں. ہاں یا نہ کروانے میں کسی ایجنٹ کا کوئی ہاتھ نہیں ہے. یہاں بڑے بڑوں کی ایمبیسی میں نہیں چلتی تو کوئی ایجنٹ کیا چلائے گا. یہ سمپل سا اس کا طریقہ کار ہے اسٹوڈنٹ ویزا اپلائی کرنے کا. ساری پاکستان سے نہیں جی، اگر کوئی 16-17 سال کا بندہ ہے تو وہ نہیں آ سکتا، 18 سال ہونا ضروری ہے. جی بھائی یہ تو پھر وہ چائلڈ لیبر میں آ گیا نا. نہیں، ویسے تو اٹلی کے اندر جو بندہ ہے وہ 16 سال کی عمر میں کام شروع کر سکتا ہے، مگر کیونکہ انٹرنیشنلی ویزا اپلائی نہیں کر سکتا ورک کا 18 سال کی عمر سے پہلے، اور نہ ہی ماں باپ کے اجازت کے بغیر. کوئی اس میں بہت ساری کمپلیکیشنز ہیں. مختصر یہ کہ 18 سال سے کم بندہ پاکستان سے فلوسی میں نہیں آ سکتا. اچھا سنات بھائی یہ بتائیں، میں نے سنا ہے کہ آپ نے کوئی آن لائن پتنتے کا بھی سلسلہ شروع کیا ہے. جی ہم نے تقریباً 4تھا سیشن ہے ہمارا. صحیح. ابھی جب ہم اس روم میں بات کر رہے ہیں تو دوسرے روم میں ان کی کلاس چل رہی ہے اسکائپ پہ. زبردست. تو یہ ماسکیو فیمنے پرتوتی دوئے ہے یا؟ جی ہمارا شروع سے ایک ہے کہ کیونکہ جو ہماری بہنیں ہیں انہوں نے صرف یہ کورس نہیں کرنا، اس کورس کے بعد انہوں نے ایک ایسی جگہ پر امتحان دینے جانا ہے اور پھر پریکٹیکل کرنے جہاں پر مرد موجود ہوں گے. تو ہم ان کو یہ نہیں کہتے کہ آپ کے لیے الگ سے کلاس ہے. ہم ان کو پورا ان کے پردے کا، ان کی پرائیویسی کا خیال کرتے ہیں. ان کا فون نمبر یہ وہ کسی کے پاس نہیں ہوتا، مگر کلاس ہماری کیونکہ آن لائن ہوتی ہے، ہر بندہ اپنے اپنے گھر بیٹھ کے پڑھ رہا ہوتا ہے، تو ہماری کلاس جوائنٹ ہوتی ہے. اس میں پوری تہذیب کا اور احترام کا خیال رکھا جاتا ہے، اور ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ پریکٹیکل کے اسکول میں جانے سے پہلے ہماری بہنوں میں اتنا کانفیڈنس ضرور آ جائے کہ وہ بات کرتے ہوئے یا سوال کا جواب دیتے ہوئے یا کوئی چیز پوچھتے ہوئے وہ اپنے آپ کو کم تر نہ سمجھے. تو یہ ایک فلسفی پیچھے رکھ کے ہم جوائنٹ کلاسز کرتے ہیں. اچھا اسنات بھائی ایک یہ بھی سوال آ رہا ہے، یعنی اس وقت نہیں، پہلے میں صبح کافی دوستوں نے پوچھا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں جی ہمارے پہلے سٹیپ پہ ہی آبجیکشن آ گئی ہے لیبوراتورے کی، نہیں وہ جس نے کام کرنا ہے اس کی، داتورے دے لیبورو دی نہیں لیبوراتورے کی.
تو ابھی ان کو صرف نیٹ وغیرہ پہ لکھا آ رہا ہے، تو وہ اس کو کیسے پرسو کر سکتے ہیں؟ کوئی لیٹر وغیرہ گھر آئے گا یا کیسے وہ اس کو مزید پوچھ سکتے ہیں؟ پریفیکٹوروں کے پاس کسی بھی کمیونیکیشن کو سینڈ کرنے کے دو طریقہ کار ہیں. ایک دماندے میں جب آپ نے دماندہ کیا ہے تو آپ نے ای میل اور پیک ای میل یعنی کہ سرٹیفائیڈ ای میل ایڈریس دیا ہوگا، یا تو اس پہ آئے گا. مثلا ملان والے جو ہیں وہ گھر پہ لیٹر نہیں بھیجتے، وہ پیک پہ لیٹر بھیج دیتے یا ای میل پہ بھیج دیتے. یا جس کے پاس پیک موجود نہ ہو اس کے گھر لیٹر بھیجتے. اور کچھ پریفیکٹورے ہیں مثلا کومو، وہ نارمل لیٹر جو ہے مثلا فرض کریں آپ کی اپوائنٹمنٹ کب ہے، آپ نے یہ ڈاکومنٹ ہمیں بھیجنا ہے، یہ تو وہ ای میل پہ بات کر لیتے ہیں. مگر جب وہ آپ پہ کوئی آبجیکشن لگاتے ہیں اور آپ کو 10 دن کا ٹائم دیتے ہیں کہ 10 دن کے اندر اندر آپ یہ چیز واضح کریں، تو گھر پہ لیٹر بھیجتے ہیں. یہ ذہن میں رکھیے کہ وہ جو 10 دن کا ٹائم ہے وہ اس دن سے شروع نہیں ہوتا جب آپ کے آن لائن سسٹم میں وہ لکھا آ رہا ہے، وہ اس دن سے شروع ہوگا جب واقعی آپ کے ہاتھ میں لیٹر آ جائے یا آپ ای میل آپ کے پاس پہنچ جائے. اس کے بعد 10 دن کا ٹائم شروع ہوتا ہے. اور اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں کیونکہ اب تقریباً ہمارے کافی زیادہ وہ کیسز اوکے ہو رہے ہیں اور ادھر ادھر چل رہے ہیں، تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جو میں مشورہ یہی دینا چاہوں گا بھائیوں کو کہ کسی بھی ایکسپرٹ بندے سے ضرور اس کو چیک کروائیں. کیونکہ ہمارے اکثر کچھ دفاتر ایسے بھی ہیں یا کچھ لوگوں نے خود اپنے گھروں سے دماندے کیے ہوئے ہیں، کسی دوست سے کروا لیے یا کسی کا بیٹا اسکول کالج جاتا ہے تو اس نے خود ہی کر لیا. تو جب آپ کو کوئی ایسا لیٹر وغیرہ آ جائے تو اس کا فوری جواب دینے سے پہلے یہ نہ ہو کہ جذباتی ہو کہ بس ایک دن کے اندر اندر جواب دینا ہے. غلط جواب دینے سے بہتر ہے کہ آپ کسی ماہر سے اس کا پتہ کر لیں کہ اس کا کیا جواب دینا ہے. مثلا بہت زیادہ لوگوں کو یہ میسج آیا ہے کہ آپ کے جو آپ نے فرض کریں 2 دوستوں نے ایک ہی گھر میں رہتے ہیں اور انہوں نے دماندہ کیا ہے اپنا خود ملا کے، تو اکثر مثلا پریفیکٹورا دی کومو نے یہ لیٹر بھیجا ہے کہ آپ اپنا رشتہ ثابت کریں. تو قانونی طور پہ اگر دیکھا جائے تو یہ اگر وہ دونوں بندے ایک استاتو دی فیملیا پہ موجود ہیں تو بے شک دوست ہی کیوں نہ ہوں، ان سے رشتہ ثابت کرنے کا تقاضا کرنا یہ غیر قانونی ہے. تو اب یہ آپ کا جو بندہ دماندہ ڈیل کر رہا ہے یا جو آپ کو فالو اپ کر رہا ہے یا جس سے آپ نے دماندہ کرایا ہے، یہ اس کی محنت اور اس کی کیا کہتے ہیں قابلیت پہ ہے کہ وہ اس کو کس طرح ڈیل کرتا ہے. مگر مثلا مجھے 4 کیسز میں یہ لیٹر آیا ہے کہ رشتہ ثابت کریں، اور میں نے کسی کا بھی رشتہ ثابت نہیں کیا، اس کو اسی طرح ڈیل کیا ان کو یہ بتا کے کہ آپ کا یہ مطالبہ ہی غیر قانونی ہے، اور وہ کیس کلیئر ہو گیا. تو اکثر ایسی چیزوں میں بہت زیادہ گھبرانے اور ڈرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، بس درست مشورے کی ضرورت ہوتی ہے. جی صحیح. جی تو کچھ دوست پوچھ رہے ہیں کہ ڈومیسٹک ویزے پہ بھی پاکستان سے بندے بلائے جا سکتے ہیں؟ نہیں جی، یہ فلوسی میں ڈومیسٹک کا کوئی کوٹا نہیں ہے شامل. صرف یہی 4 سیکٹر ہیں: ایگریکلچر، ٹرانسپورٹ، کنسٹرکشن یعنی کہ تعمیرات، اور ریسٹورنٹ یا ہوٹل وغیرہ. ریسٹورنٹ یہ پیزیریا وغیرہ نہیں ہے اس میں شامل، بڑا ریسٹورنٹ. ہاں بالکل، یہ میرا اگلا سوال یہی تھا کہ کئی دوست ہیں وہ پوچھ رہے تھے کہ جو ہمارا پیزیریا ہے یا ہمارا ڈونر کباب ہے تو کیا وہ بھی اس میں آئے گا یا نہیں آئے گا؟ نہیں، جو ریسٹورنٹ میں شمار ہوتے ہیں یعنی کہ جس کو آپ پاکستان میں ہم ہوٹل کہتے ہیں، ڈھابا نہیں، یعنی جدھر باقاعدہ سٹنگ کا انتظام ہے. اور ہاں وہ جی، ڈھابا جس کو کہتے ہیں، یعنی اکثر پیزیریا وغیرہ جو ہے اگر اس میں تھوڑی بہت سیٹیں لگی بھی ہوئی ہیں تو وہ ڈھابے کی، میرے خیال میں ڈھابے میں ہی وہ شمار ہوتے ہیں پاکستان کی اگر اردو میں ہم بات کریں تو وہ نہیں کر سکتے. جو پراپر ریسٹورنٹ ہیں اور بڑے ریسٹورنٹ ہیں یا جن کو ہم ٹورسٹ قسم کے ریسٹورنٹ شمار کر سکیں وہ ہوں گے. ہاں اگر کوئی ٹرائی کرنا چاہتا ہے، اگر کسی کا کوئی اپنا بھائی ہے، بھانجا بھتیجا ہے، اور اس کو وہ شغل کے طور پہ ٹرائی قسمت آزمانے کے لیے ٹرائی کرنا چاہتا ہے تو وہ ذریعے پہ بھی اپلائی کر دے. مگر اگر کسی نے پیسے دے کے کرنا ہے تو پھر نہ کرے. تو ایک بندے نے یہ بھی سوال کیا تھا کہ کیسے پتہ چلے کہ کیا کون سی کمپنی جو وہ دماندہ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ اس کے لیے یہ تو جس سے آپ نے دماندہ کروانا ہے اس کا کام ہے کہ وہ آپ کو ڈاکومنٹ چیک کر کے بتائے، کیونکہ ایک کوڈیچے ہوتا ہے ہر کمپنی یعنی کے. جو کمپنی کا آپ سمجھ لیں کہ اسے کیا کہتے ہیں، سرٹیفکیٹ ویزورا کا میرال ہے. جی
विजूरा कमेराले या जो प्रतितेवे का लेटर होता है उस पे एक कोड लिखा होता है जिसको टेक्निकल जुबान में कोदिचे अतेको कहते हैं। जी तो बिल्कुल। जब हम दुमानदा करते हैं तो उसमें जितने पॉसिबल इस इमिग्रेशन में ऑप्शन है कोदिचे अतेके की, उन सारों की लिस्ट आ जाती है। अगर उस लिस्ट में वो कोदिचे अतेको शामिल है तो वो अप्लाई कर सकता है, अगर वो कोड उस लिस्ट में शामिल नहीं है तो वो नहीं कर सकता। ये तो अब जिस बंदे ने आगे दुमानदा आपका करना है उस पे डिपेंड करता है कि वो आपको सर से उतारने के लिए बस अपनी फीस के चक्कर में है या पूरी डिटेल के साथ डॉक्यूमेंट्स देखता है, चेक करता है क्या है। मेरा ख्याल में मैंने एक दफा वैसे ट्राई के तौर पे चेक किया था इंटरव्यू के, तो उसमें कोदिचे देखो तो हर किस्म के आ रहे थे, ये तकरीबन हर किस्म हर शोबे के जो कोदिचे देखो है वो आ रहे हैं। नहीं, उसमें मैंने जहाँ तक आखिरी दफा चेक किया है, शायद अब अपडेट किया होने या दुमानदा सेलेक्ट करने पे पता चले कि कौन देखा था, मगर अब उसमें कुछ खास आ रहे हैं। मगर फिर भी अगर उसमें लिस्ट में सारे भी आ रहे हों तो आपका विजूरा कमेराले जो कामरा दी कॉमर्स हाउस ऑफ कॉमर्स में जो एंट्री है उससे पता चल जाता है कि ये किस, क्योंकि उस कोदिचे के साथ आगे डिटेल भी लिखी होती है कि ये किस सेक्टर का जी बंदा उसकी है, क्या डिस्क्रिप्शन लिखी होती है बिल्कुल। हाँ जी, तो वो डिस्क्रिप्शन से भी पता चल जाता है। अच्छा जबरान भाई, आप जरा ये बताएं, क्योंकि काफी ये लोगों की उम्मीदें हैं हमारे साथ। क्या कह रहे हैं जी? FRC मिलानियम, FRC तो मुझे नहीं पता इधर किस सिलसिले में वो होती है। FRC तो हमारे एक इंटरनल से डॉक्यूमेंट है। नहीं, वो चलता है अक्सर अच्छा रिश्ते के सबूत के तौर पे। अच्छा जबरान भाई, आप ये बताएं, क्योंकि आप दोनों मीटिंग में थे, जो इन्वेस्टर इटालियन इन्वेस्टर साहब से हुई और जो पाकिस्तानी इन्वेस्टर साहब से, तो हमारा ये अब जो केस है ये किस लेवल पे है? क्योंकि लोग थोड़ा सा बैकअप मांग रहे हैं। आपसे सवाल करने की एक बड़ी वजह ये भी थी कि असनात महमूद भाई से सेकंड सवाल ये है कि उनके आज सुबह उनके एक बहुत प्यारे दोस्त इमरान सादी साहब ने मुझसे रब्ता किया। उन्होंने कहा जी असनात भाई आ रहे हैं, तो असनात भाई को कहना है कि अपना कोई कलाम, चाहे वो एक शेर हो या रुबाई हो या पूरी गजल हो, प्रोग्राम के आखिर में वो उन्होंने सुनानी है, तो फिर आपने प्रोग्राम नदीम भाई बंद करना। तो ये उन्होंने कहा पहले बताना भी नहीं, सरप्राइज रखना है। तो मैंने कहा जी आपको सरप्राइज दे दिया जाए, जितने में जिब्रान भाई से मैं करता हूँ। अगर आप मुझे ढूंढना पड़ेगा क्योंकि मुझे याद नहीं रहता, आपने अचानक सरप्राइज नहीं दिया जी। मैंने वही कह रहा हूँ कि मैं जितनी देर जिब्रान फजल भाई से ये बात पूछता हूँ, आप अपने मोबाइल में कुछ चीज ढूंढ जी। आप बताएं जी, दोनों के बाद, दोनों गुफ्तगू करने के बाद, कल या आज आप लोगों की फिर मीटिंग थी या कुछ देर बाद होगी, तो आप क्या कौम को बताना चाहते हैं? आप देख रहे हैं बहुत ज्यादा सवाल आ रहे हैं कि जी क्या बना क्या बना क्या बना। वो लोग सच्चे हैं क्योंकि लोगों ने मैंडेट दिया आपको, लोगों ने आपको उस जगह पे पहुंचाया। लोगों ने मैंडेट दिया, हमें उस मैंडेट का पूरा एहतराम है और हम उन लोगों की कदर करते हैं जिन्होंने हम पे एतमाद किया, जिन्होंने हम पे हमें इनके इस काबिल समझा। देखिए बात यह है कि ये दो ममालक की आपस में मुआहदे की बात है और आप दो यानी कि बैनुल अक़वामी मसला है, उसे हम डील कर रहे हैं और उसके लिए आजकल में इनके यकदम कोई भी चीज जो है वो होने वाली नहीं है। और दूसरी बात जो है वो इटालियन एम्बेसी जो है हमारा उसके साथ गुफ्तगू जो है वो बहुत ही अच्छी रही है, लेकिन दरअसल वो भी कहते हैं कि हमारे पास फिलहाल ना तो इतना स्टाफ है और दूसरी बात यह है कि हमारे पास इतनी जगह भी नहीं है, हम ज्यादा स्टाफ रख भी नहीं सकते। हम नई एम्बेसी जो है वो तामीर करने जा रहे हैं, इसलिए ये भी मसला है। और दूसरा ये है कि वो कहते हैं कि आपका सबसे ज्यादा मसला जो है वो एक मुआहदे के साथ हल हो सकता है। वो आइया का मुआहदा हो जाए तो हमारे तकरीबन 80% मामला जो है वो खत्म हो जाती हैं। फिर एम्बेसी का काम सिर्फ और सिर्फ जो उनका असल काम है या उनका असल मिशन है वीजे देना, वो सिर्फ और सिर्फ वीजे देने की हद तक काम करेंगे और उसमें कोई मसला नहीं रहेगा। मसला ये है कि उनकी जो उनका जो अमला है या जो उनका स्टाफ है वो तकरीबन उतना ही है जो आज से 5-10 साल पहले था। लेकिन इस 5-10 साल में इटली में जो पाकिस्तानी मौजूद है वो तकरीबन
बहुत ज्यादा तादाद में जो है वो हमारी कम्युनिटी डबल से भी ज्यादा होगी। मैं डबल नहीं कहना चाह रहा था, मैं वही कह रहा ना, बहुत ज्यादा बड़ी है। इसलिए हमारे जो मामलात है, जो हमारे मसाइल है, जो हमारे रिश्तेदार हैं, वो बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं। जब इटालियन एम्बेसडर ने हमसे बात की थी, उसने इब्तदाइये में ये कहा था कि मुझे मालूम है कि इटली में तकरीबन 2 लाख पाकिस्तानी मौजूद है, और अगर एक पाकिस्तानी आता 10 उसके फैमिली मेंबर शुमार किए जाए तो हमें मालूम है कि तकरीबन कितने यानी कि 20 लाख पाकिस्तानी जो है, 20 लाख वो 2 मिलियन इस चीज से मुतासर हो सकते हैं, या जो हमारी जो सर्विसेज है उनके लिए अहल है। लेकिन हम इतने ज्यादा लोगों को डील नहीं कर सकते, हमारे पास लिमिटेड सोर्सेज है। हमने इस सर्विस को जिब्रान भाई के कोई नेट का मसला इशू आ रहा है। जिब्रान भाई आपके नेट का कोई इशू है तो स्टक हो गया, शायद आप फर्दर फिर राब्ता कर सकते। अच्छा जिब्रान भाई, अब एक मैं आपसे सवाल और करूंगा, फिर सनात भाई के सवालों की तरफ चलेंगे। आप ये समझे, वैसे तो उस कमेटी का मैं भी हिस्सा हूं, आप ये समझे कि मैं एक अवाम का बंदा हूं, अवामी बंदा हूं। मतलब मैं आपसे सवाल कर रहा हूं कि भाई आपने पहले भी एक मीटिंग की थी, फिर आपने दूसरी मीटिंग भी की। मैं एक अच्छी तरह समझता हूं कि आपने जो 30 अक्टूबर को नुलास्ते खत्म हुए थे उनकी डेट बढ़वा दी। ये बहुत बड़ी कामयाबी है कि एक गैर सरकारी बंदा होके तो आपकी कमेटी ने ये ऐसा इशू, ये एक अच्छी बात की। लेकिन ये जो 30 अक्टूबर तक के जो नुलास्ते स्कदूत हुए थे उनकी डेट बढ़ा दी, ये इटालियन गवर्नमेंट ने किया ना। आप एक पाकिस्तानी भी हैं, आपके पाकिस्तानी एम्बेसी से भी वाबत हैं। आपकी पाकिस्तानी एम्बेसी ने खास फेडेक्स जारी, पाकिस्तानी एम्बेसी ने बड़े अच्छे इकदाम किए, जिसमें वो निकाह नामे से डिक्लेरेशन का लफ्ज खत्म करना, अमवात की शक्ल में मैयत का पहुंचाना, ये चीजें शामिल थी। मुझे आपकी नीयत में भी शक नहीं, आप समेत कमेटी के बेशतर अफराद इटालियन नेशनैलिटी रखते हैं, और उन्होंने इटालियन पाकिस्तानियों के हकूक के लिए जो नुकात थे कि इनको बराह रास्त जाने की सहूलत दी जाए, ये निकाल दिए, ताकि हमारा यार कोई नहीं, जो हमारे भाई फंसे हुए उनके उन पर फोकस किया जाए। ये सारी चीजें मेरी नजर में, आपकी अपनी जाती मफादात के लिए ना चलना, आपका आला तरीके से मामलात को आगे लेके बढ़ना, और 30 अक्टूबर से ज्यादा डेट आगे लेके जाना, और इसमें यह भी खुशखबरी है कि उसमें कोई लिमिट भी नहीं कि दिसंबर तक ये जरूरी। लेकिन आपके जो दोनों इदारे हैं पाकिस्तानी, कॉन्सुलेट मिलान और रोमा एम्बेसी, क्या आप आने वाली मीटिंग में उनके साथ ये नुक्ता उठाएंगे कि भाई हमने भी बाहर लोगों को जवाब देना होता है, आप हमें ये बताएं कि हम बाहर जाके ये जो 30 अक्टूबर से आगे डेट बढ़ाई, ये इटालियन ने बढ़ाई, ठीक है, आप लोगों को क्या खुशखबरी सुनाना चाहते हैं? आजा का मुआहदा तो 2 साल ना हो, अगर हम फिर ये इधर सुनने के लिए तो नहीं बैठे हुए ना, ये मेरे दायरा इख्तियार में नहीं। ये तो वही बात होगी, इन्हें नहीं बचना नु लोर लाए जो, ठीक है। तो आप अपना भी प्रेशर डेवलप करें ना इधर के दारों पे कि भाई हमें भी कोई खुशखबरी सुनाए, हमने भी जाके लोगों को मुंह दिखा। जी देखिए, इसका ये हमने उनके साथ बात की थी, उन्होंने कहा था कि चूंकि हम 20 लाख लोगों के जो मसाइल है उन्हें डायरेक्ट डील नहीं कर सकते, इसलिए हमने ये सर्विस आउटसोर्स की है। और वहां से मैंने बताया कि वो आउटसोर्स के जो मसाइल है वो शुरू हो गए थे, कि आउटसोर्स करने के लिए उन्होंने एक इंटरनेशनल बिड जारी करते हैं, उसमें पूरी दुनिया की जो कंपनीज है जो सर्विस प्रोवाइड कर रही हैं वीजा रिलेटेड डॉक्यूमेंटेशन की, वो हिस्सा ले सकती हैं, और वो हिस्सा लेती हैं। और जेरी फेडेक्स एक बहुत बड़ी कंपनी है जो बार बार इस बिड को जीत रही है पाकिस्तान में। नहीं जिब्रान भाई, आप ना ट्रैक फिर दूसरे पे चले गए। मेरा सवाल सिर्फ ये था, जो हमारे सफारतकार मैं बता रहा हूँ ना, वो कह रहे हैं कि हमने जो हमारी आइंदा मीटिंग होगी ना इटालियन एम्बेसी के साथ जी, उसमें उन्होंने कहा था कि आप हमें ऐसे मसाइल जो है वो बताएं जो हम नई बिड में एज ए कंडीशन रख दें,
تاکہ جو بھی کمپنی نئی بڈ جیتے گی وہ اس کو فالو وہ رول ایسے بن جائیں گے کہ وہ سب کو فالو کرنے پڑیں گے. اس کے ساتھ جو بہت سے جو مسائل ہیں وہ خود بخود حل ہو جائیں گے. ہمارے بہت سے مسائل چھوٹے موٹے چیزوں پہ رک جاتی ہیں. کوئی کہتا ہے کہ جی یہ فلاں ڈاکومنٹ چاہیے, فلاں ڈاکومنٹ نہیں چاہیے. اس کے لیے ہم نے انہیں کہا کہ ٹھیک ہے ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہمارے ساتھ مل کے آپ چند ویڈیو بنائیں. ویڈیو میں ہمیں جو ان کے معلوماتی ویڈیو بنائیں گے, ویڈیو گاڑی کے طور پہ ہوں گی, جن میں ساری تفصیل بتائی جائے گی. یہ ڈاکومنٹس چاہیے, ایسی فائل تیار کی جائے اور یہ ڈاکومنٹس لگا کے اس طرح جمع کروا دی جائے. یہ ہم نے اس طرح کے کافی چیزیں جو ہے وہ ڈیولپ کی ہیں, وہ آئندہ دنوں میں یا آئندہ انشاءاللہ نظر آئیں گی عوام کو. وہ سب عوام کی سہولت کے لیے ہیں. ہم لوگوں کو یہ بھی سکھائیں گے کہ یہ جو ویزا فارم ہے, جب آپ شینگن ویزا اپلائی کرتے ہیں تو اس کا ایک باقاعدہ فارم ہے, وہ فارم کیسے فل کیا جاتا ہے. لوگ وہ فارم فل کروانے کے پتہ نہیں کتنے ہزاروں لوگ پیسے خرچتے ہیں. تو ہم یہ ساری چیزیں جو ہے وہ سٹیپ بائی سٹیپ عوام کو بتائیں گے تو انشاءاللہ کافی فرق پڑے گا. جزاک اللہ. اچھا, اب آپ ایک دو کوئک سوال لے لیں حسنات بھائی کے لیے, پھر حسنات بھائی سے ان کا کلام بھی سنتے ہیں اور ان کو مشاعرے کی دعوت بھی دیتے ہیں. آپ جو عوام کے کامن سوال ہے نا, جو ایک ہی سوال رپیٹ ہوا ہے, وہ لے لیں تاکہ زیادہ لوگوں کی تشفی ہو سکے. یہ رجا دین صاحب کا سوال ہے, وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا سوال بھولنا نہیں ہے, ہمارا نہیں سوال جو لازمی اس کا جواب دینا ہے. وہ پوچھ رہے ہیں کہ اگر کوئی اٹالین سے جی میں سمجھ گیا سوال, مگر یہ اس کا ایک حصہ جو ہے وہ میری کمپیٹنسی سے باہر ہے, مگر میں اس میں جہاں تک ہو سکتا ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. کیونکہ مجھے پاکستان میں پاکستانی نیشنلٹی حاصل کرنے کا کیا قانون ہے اس کا مجھے نہیں پتا, کبھی واسطہ نہیں پڑا تو مجھے نہیں پتا. تو وہ جو آپ کی وائف ہیں اگر وہ اٹالین ہیں تو وہ پاکستانی آئی ڈی کارڈ تب بھی بنوا سکیں گی جب ان کے پاس پاکستانی نیشنلٹی ہوگی. تو اب یہ تو آپ کو, یا تو شاید آپ دونوں بھائیوں میں سے کسی کو پتا ہو, مجھے تو نہیں پتا کہ پاکستان کی نیشنلٹی لینے کا کیا طریقہ کار ہے. تو اگر وہ پاکستان کی نیشنلٹی لے لیں تو پھر ان کو آئی ڈی کارڈ بھی مل جائے گا. اور دوسرا جو آپ نے نکاح نامے کو رجسٹر کروانے کی بات کی ہے, جی وہ تو ادھر ہماری کونسلیٹ نے کچھ جو اسلامک سینٹرز وغیرہ ہیں ان کو دی ہوئی ہے اتھارٹی کہ ان کا نکاح نامہ جو ہے وہ پاکستان میں بھی ویلڈ ہے. اس طرح کی کوئی اتھارٹی میرے خیال میں ہے, تو آپ اس ایسوسیشن سے رابطہ کریں اور ان کے پاس اپنا کمونے کے علاوہ ان کے پاس بھی اپنا نکاح رجسٹر کروائیں تو وہ پاکستان میں رجسٹر ہو جائے گا. کیونکہ نکاح رجسٹریشن کے لیے پاکستانی ہونا شرط نہیں ہے, اس وجہ سے اگر آپ کی اٹالین بیوی ہے تو اس کے ساتھ بھی نکاح آپ کا رجسٹر ہو جائے گا پاکستان. نیشنلٹی کا مجھے نہیں پتا. دوست ہے وہ مشورہ دے رہے ہیں کہ یہ جو نکاح نام اور رائٹ آف برتھ کی کنڈیشن ہے یہ ہٹ جائے تو کافی مسائل حل ہو جائیں گے. جس میں کوئی شک نہیں کہ بہت زیادہ سوالات آ رہے ہیں, اور میرے خیال میں ہمارے پاس ٹائم کم ہے اور ہماری اس کے بعد دوسری بھی میٹنگ ہے, تو حسنات بھائی سے دوبارہ کلام کی درخواست کرتے ہیں. تو جی میں آپ کا خالص کیا ہے؟ اسیر. جی اسیر. کچھ مل نہیں تھا رہا تو پھر میں نے یہی رکھ لیا. جی وہ جو حسنات ہے نا میرا نام, وہ دراصل اتنا وہ وزن کے طور پہ فٹ نہیں ہوتا بہت ساری جگہوں,
اس وجہ سے کچھ نہ کچھ تخلص رکھنا پڑا جو تھوڑا شارٹ ہو. تو پھر یہی مل رہا تھا جو ابھی تک کسی کے پاس نہیں تھا, باقی تو ساروں نہیں رکھے ہوئے تھے, تو پھر میں نے یہی رکھے. صحیح ہے. چلے میں آپ کو 2 غزلوں سے کچھ شعر سنا دیتا ہوں. ایک ہے, اب کرو گے اس کو آباد کیوں, اب کرو گے اس کو آباد کیوں, باد کیوں, رکھا ہے دل ویران میں کیا, واہ, عشق کی تہمت نہیں جن کو نصیب, عشق کی تہمت نہیں جن کو نہیں نصیب, جن کی نصیب, رکھتے ہیں وہ لوگ دامان میں کیا, واہ, کسی بہانے ہی وہ یاد کریں, کسی کسی بہانے ہی وہ یاد کریں, وہ یاد. تم ابھی تک ہو اس ارمان میں کیا, واہ جی واہ, ہاں جی واہ, زبردست. عشق تو مر کر نہیں مرتا کبھی, عشق تو مر کر نہیں مرتا کبھی, مر گیا مجنوں بیابان میں کیا, واہ, اور یہ جو تجھے برا کہتے ہیں اسیر, یہ میں ندیم بھائی کو وہ جو شروع والی بات ہے اس پہ ڈیڈیکیٹ کروں گا. یہ جو تجھے برا کہتے ہیں اسیر, تکتے نہیں وہ گریبان میں کیا, واہ, واہ, زبردست, کیا بات. ماشاءاللہ. اور ایک دوسری تھی اس میں, کیا ایک عدو نے ہی مجھ پہ اٹھایا پتھر, کیا ایک عدو نے ہی مجھ پہ اٹھایا پتھر, کس جا سے میرے سر پہ نہ آیا پتھر, واہ, بس ایک تجھے اپنا کہا تھا میں نے, بس واہ, ایک واہ, تجھے اپنا کہا تھا میں نے, اور تو پھولوں میں چھپا کر لایا پتھر, پتھر, واہ, واہ, تھا پتا سرے دار بھی سارا مجھ کو, تھا واہ, پتا واہ, سرے دار بھی سارا مجھ کو, مجھ کو کس نے مارا کون اٹھا کر لایا پتھر, پتھر, واہ, واہ, آساں تو نہیں رہے دل پہ چلنا, آساں تو نہیں آساں تو رہے دل نہیں پہ رہے دل چلنا, پہ چلنا, ایک کے بعد ایک رستے میں آیا پتھر, پتھر, واہ, واہ, اور ایک دستے شناسا کے نشان تھے جس پر, واہ, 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 ایک دستے شناسا شناسا کے نشان تھے جس پر, میں نے وہ آنکھوں سے لگایا پتھر, لگایا پتھر, واہ جی واہ, کیا واہ, ایک عدو نے ہی مجھ پہ اٹھایا پتھر, کس جا سے میرے سر پہ نہ آیا پتھر. واہ جی واہ, واہ, ماشاء. بس ابھی عدنان آپ بھائی نے ایمرجنسی میں مجھے کہا تو مجھے کیونکہ شعر یاد نہیں رہتے اپنے, تو بس یہی مل سکا مجھے. اچھا, میرے ساتھ بھی یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ شعر یاد نہیں رہتے. تو ایک یاد ہے مجھے بس اپنا شعر, بس نہیں, وہ کسی نے آپ کو سنایا ہوگا نا, پھر آپ کو اس لیے وہ یاد رہ گیا. نہیں, کیونکہ وہ مجھے خود ذاتی طور پہ بہت پسند ہے, وہ اسی وہ غزل کا تھا آخری والی کا کہ تھا پتا سرے دار بھی سارا مجھ کو, کس نے مارا کون اٹھا کر لایا پتھر. تو وہ میں ایسے نا بڑا یہ فیل کرتا تھا کہ مجھے یار اپنا ہی کلام نہیں یاد رہتا, یا میں ترنم سے یا کسی لے سے پڑھ بھی نہیں سکتا. تو مجھے میرے دوست ہیں ایک شاہ صاحب, انہوں نے نا بڑا حوصلہ دیا. انہوں نے کہا کہ یہ بات نا کسی نے فیض سے بھی کی تھی کہ بھائی یار تمہیں کوئی کلام بھی اپنا یاد نہیں رہتا اور تمہاری آواز بھی اتنی پیاری نہیں, یہ کیا چکر ہے. تو اس نے کہا کہ یار ساری دنیا کے کام میں نہیں کرنے, میں لکھ دو, دیکھو یاد تم رہو. یہ بالکل آپ کی وہ بات سے مجھے ایک واقعہ یاد آیا. فیض صاحب کشور ان کے پاس زہرا نگاہ صاحبہ کے پاس رہتے رہے ہیں ادھر نا انگلینڈ میں, جب وہ اپنی اس میں جلا وطن تھے. تو ایک دفعہ زہرا نگاہ صاحبہ نے ان سے کہا کہ فیض صاحب آپ مہربانی کیا کیجئے, اپنا کلام خود نہ پڑھا کیجئے. جا تو یہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو, ہر آدمی کو کوئی ہنر دیا ہے. تو انشاءاللہ جی آپ اپنا نعتیہ کلام ڈھونڈ کے رکھیں. ہم یہ بال بال کالیں ہمیں وہی آ رہی ہیں, ہم میٹنگ میں جا رہے ہیں, تو انشاءاللہ کافی امید ہے کہ سلیم جوہر صاحب نعتیہ مشاعرے کی آن لائن جو ہوگا اس کی سرپرستی فرمائیں گے, اور اٹلی اور دنیا بھر سے شعراء کرام اس میں شریک ہوں گے, تاکہ یہ کووڈ اور دوسرے مصائب کے ساتھ ساتھ معاشی دوڑ کے ساتھ ساتھ کہیں ہم ویسے بھی ربیع الاول شریف کا مہینہ ہے, تو نعتیہ مشاعرہ ہونا چاہیے. تو انشاءاللہ تعالی آپ آن لائن ہی جناب مدعو ہیں, تو جیسے اشتہار بنتا ہے وہ بھی آپ کو پہنچا. جی ٹھیک ہے, ضرور. تمام دوست احباب کا بہت بہت شکریہ. اسناد بھائی کی پیاری شخصیت ایسی ہے,
कभी 1 और घंटे का भी प्रोग्राम हो सकता था, लेकिन जैसे कि बहुत ज़्यादा कॉलें आ रही हैं जो हमारी एम्बेसी के साथ मीटिंग होनी है उस सिलसिले में, ये भी बुरा लगता है कि वो नहीं, सीनियर लोग हैं, हम इनको इंतज़ार करवाएं। तो इंशाल्लाह ताला वक्तन फ़क्तन मुलाकात होती रहेगी। तो आप ना सबका, अपने घर वालों का कोविड की वजह से बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। हम कोविड पे कोई प्रोग्राम नहीं कर रहे क्योंकि हम जानते हैं, हम समझते हैं और हमारा मंशूर है। मेहरबानी तो करें, वही जब अपने दफातर में भी, अपने खास तौर पे पाकिस्तानियों के दफातर में जाते हैं तो उधर भी थोड़ा सा उनका भी ध्यान किया करें, क्योंकि मैंने भी जी नोटिस किया है कि हमारे ऑफिस में भी जो भाई आते हैं वो बिल्कुल ख्याल नहीं करते किसी भी चीज जी, का। इधर तो आते न, वो इधर आते ही वो उतार देते होंगे पाकिस्तानी हो मास्क जाए। भाई। तो ये इन चीज़ों का ख्याल रखिए। हम इस पे कोई खसूसी प्रोग्राम इसलिए नहीं कर रहे कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अभी तक कोई नई एडवाइजरी जारी नहीं की, महकमा सेहत इटली ने कोई नई एडवाइजरी जारी नहीं की, इसी तरह यूरोपियन महकमा सेहत ने भी कोई एडवाइजरी जारी नहीं की। हम अपना हर लफ्ज़ जो बोलते हैं स्क्रीन पे आके वो हज़ारों लोग, लाखों लोग सुन रहे होते हैं। तो हमारी ये कोशिश होती है हम ऐसा कोई लफ्ज़ भी मुँह से ना निकालें जो खिलाफ कानून या खिलाफ हकीकत हो। तो इसी के साथ ही हम इस प्रोग्राम को समेटते हैं कि अपना ख्याल रखिए, और जो इब्तदाई तदाबीर इसकी थी कोरोना की, हाथ धोना, फासला रखना, मास्क लगाना और बाहर कम से कम जाना, इन तदाबीर पे अमल दरामद करते रहिए। इंशाल्लाह ताला कल या आने वाले दिनों में एक नए प्रोग्राम, एक नए चेहरे के साथ आपके सामने हाजिर खिदमत होंगे। रबीउल अव्वल शरीफ का जो हमारा नातिया मुशायरा है उसमें ज़रूर शिरकत कीजिए, अपनी हाजिरी बारगाह रसालत में पेश कीजिए। जज़ाकल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़। जी हो गया ऑफलाइन।